बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनसाइड द न्यूज़ में शाजिया खान आपको कहती है खुश आमदीद। नाज़रीन, पाकिस्तानी मईशत जो पहले ही बीमार थी, इमरान खान के इक़्तिदार में आने के बाद ICU में जा पहुंची। पाकिस्तान तारीख की बदतरीन मुआशी बहरान में इस वक्त मुब्तला हो चुका है। मईशत के तीनों इंडिकेटर्स लाल बत्ती जला रहे हैं। हमारी स्टॉक मार्केट जो पहली दबाव का शिकार थी, वो साल के कम तरीन सतह पर आ गई है। आज डॉलर इंटरबैंक में 134 रुपए से तजावुज कर गया, जिसकी वजह से अब जो कर्जे हैं उनमें 900 अरब रुपए का इजाफा हो गया, जबकि 18 अरब डॉलर कर्जे की मद में अभी अदा करने हैं। 1.5 माह के रिजर्व बाकी रह गए हैं। जब सूरत हाल यहाँ तक आन पहुंची तो हुकूमत ने बिलाखिर IMF में जाने का फैसला कर ही लिया। तो सरकार, अगर आपको सूरत हाल का अंदाजा था तो आपने अपनी विक्ट्री स्पीच में इतने बड़े बड़े दावे ही क्यों किए थे कि आम आदमी को रिलीफ के नाम पर जो एतमाद दिया था वो महंगाई के बम बार बार गिरा कर वापस छीन लिया। हमें IMF के पास जाना ही था तो 2 महीने का इंतजार ही क्यों किया गया? और अब जब IMF के पास चले ही गए तो जरा दिल थाम के रखिए, अभी इसके इम्तिहान और भी हैं। अभी महंगाई का मजीद तूफान आएगा, जिसका ट्रेलर डॉलर में इजाफे की सूरत में नजर आ रहा है। वजीर आजम ने इसी सूरत हाल के पेश नज़र पार्लियामेंट में खिताब करने का भी कहा है, आवाम को एतमाद में भी लेने का कहा है। दूसरी तरफ नवाज शरीफ ने हुकूमत को होश के नाखून लेने का मशवरा दिया और तो और मरियम औरंगजेब ने इस्तीफे का भी मुतालबा कर दिया है। नाज़रीन, बिलाशुबा ये तसलसल के साथ तीसरी जमहूरी हुकूमत है, मगर इसके समरात जमूर तक पहुंचते हुए नजर नहीं आए। इस आग डार की तबाहकुन मुआशी पॉलिसियों की वजह से आज मुल्क की इक्तिसादी सूरत हाल बदतरीन ज़बूहाली का शिकार है। रही सही कसर खान साहब के धरने की सियासत ने पूरी कर दी थी। कोई मुआशी प्लान नहीं बनाया। वो सियासी जमातें जो माजी की हुकूमतों में शरीक इक़्तिदार हैं, आज तनकीद और इल्ज़ामात की सियासत करती नजर आ रही हैं। अब सवाल यहाँ यह है कि जब इक़्तिदार में थी वो, तो उन्होंने मईशत के इस्तेहकाम के लिए ठोस इक़दाम क्यों नहीं किए? इसी पर आज के प्रोग्राम को मुरतब किया गया है। मोअज़्ज़िज़ मेहमान मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। जनाब मिर्ज़ा इश्तियाक बेग, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया। रज़ा हारून साहब PSP के सीनियर अहम रहनुमा है। टेलीफोन लाइन पर नाज़रीन हमें ज्वाइन करेंगी PTI से सिद्रा इमरान, और हम ज़रा इकॉनमी एक्सपर्ट को भी शामिल गुफ्तगू करेंगे और क्या बेहतर इक़दाम हो सकते हैं उस पर बात करेंगे। ऑन कॉल हमारे साथ होंगे डॉक्टर इकरामुल हक। सबको मैं वेरी वार्म वेलकम करती हूँ। इश्तियाक बेग साहब, तनकीद करना सबसे आसान काम है दुनिया में। आप जब हुकूमत में थे यही PTI थी जब तनकीद करती थी। आज आप अपोजिशन में हैं, आप वही सारे जो है ना मईशत को लेकर और तमाम फैसलों को लेकर तनकीद कर रहे हैं। सर, अभी तो 20 दिन 50 दिन 52 दिन हुए, क्या लगता है वाकई PTI तनकीद की मुस्तहिक है इस वक्त? देखिए शासिया, मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि 6 महीने पहले असद उमर साहब को ये बतला दिया गया था कि हम आपको फाइनेंस मिनिस्टर लेके आ रहे हैं। आप भी परेशान हो जाएंगी कि इलेक्शन जीतने से पहले कैसे बतला दिया गया। उनको बतला दिया गया था, उन्हें ये चाहिए था कि अपने आप को प्रिपेयर्ड करते। और ये डिसीजन जो IMF के पास जाने का है, अगर ये पहले दिन ले लिया जाता तो आज हमें अरबों रुपए के वो लॉसेस नहीं होते जो सफ़र करने पड़े। कल तो ये हालत थी कि मैंने वर्चुअली लोगों को आंखों से रोते हुए, आंसुओं से रोते हुए देखा है। स्टॉक एक्सचेंज जो गिर गया था ना, मतलब ये हुआ तमाम चीज़। तो हुआ ये है कि जब से आप आई हैं, अगर आप एक देखें तो इकॉनमी की ये हालत है कि 2013 में जब मुस्लिम लीग की हुकूमत आई तो सबसे पहले दूसरे दिन स्टॉक एक्सचेंज शूट कर गया था ऊपर की तरफ, हाईएस्ट उसमें 17 अगस्त को तो अच्छा जी हाँ। उसके बाद क्या हुआ है कि इन्वेस्टमेंट आई लोगों की, रियल एस्टेट ने अच्छा परफॉर्म किया। इस बार आप देखें हर बिजनेसमैन हाथ पे हाथ धरा बैठा हुआ है, बिकॉज अनसर्टनिटी इतनी ज़्यादा है कि हुकूमत क्या कर रही है। और हुकूमत का ये है कि उनको देखिए, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप फ़ौरन 50 दिन में परफॉर्म कर दें। हम आपसे ये कह रहे हैं कि डायरेक्शन तो आप ले लें ना। आप डायरेक्शन ही नहीं ले रहे बिल्कुल, और आपका अभी भी वही है जो पहले 5 सालों में रहा कि क्रिटिसाइज़ करते रहो। और देखिए ये होता है, कब तक आप हमें कोसने देंगे, कब तक हम हमें बुरा भला कहेंगे। हम ये कह रहे हैं कि जी चले हम बहुत बुरे थे, अब आप आ गए, अब अच्छी चीज़ें तो कर लेना। क्या ये 5 साल इसी चीज़ों में लग जाएंगे? 1.5 माह के रिजर्व हमारे पास रह गए हैं, बैरूनी कर्जा हमारा इतना आप है। इकोनॉमी को समझती हैं। आपको एक बात मैं बता रहा हूँ कि जब 2013 में नवाज शरीफ की हुकूमत आई, रज़ा साहब 6 अरब डॉलर पड़े हुए थे। अब हम जब गए 16 बिलियन डॉलर छोड़ के गए, आज भी एज ऑन टुडे 15 बिलियन डॉलर हमारे पास पड़े हुए हैं। PTI तो इतनी लकी जमात है कि इनको चैलेंजेस नहीं मिले। चैलेंजेस हमें क्या मिले थे कि 12-12, 14-14 घंटे एनर्जी की शॉर्टेज थी, हमें थे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की प्रॉब्लम थी। ये तमाम चीज़ें हमने की, इन्हें कोई कुछ नहीं मिला। सिर्फ एक प्रॉब्लम हमारी चल रही है
ट्रेड डेफिसिट चल रहा है, मीन्स हमारी एक्सपोर्ट ज्यादा है और इंपोर्ट कम है। अगर किसी तरीके से उस गैप को हम कम कर दें, $15 बिलियन तो अभी भी पड़े हुए हैं। दूसरा ये हो रहा है कि आपने आते के साथ ही महंगाई का एक तूफान जो था, जो लोगों से वादा करके आए थे, वो इतना, और अभी तो महंगाई शुरू हुई है, वो है ना, अभी तो फिल्म शुरू हुई है, अब आप देखिएगा पार्टी। उसकी वजह ये हुआ कि जब IMF के पास आप चले गए, IMF के तेवर अच्छे नहीं है। सबसे पहले तो वो कह रहे हैं कि सब्सिडी हमें मंजूर नहीं है। जब आप सब्सिडी खत्म करने जाएंगे, लॉस मेकिंग जितनी भी इदारे हैं उनसे कहेंगे सब्सिडी खत्म करो, तो आप देखेंगी कि महंगाई कितनी ज्यादा बढ़ जाती है। ठीक है रजा साहब, मुल्क में मुश्किल सूरत हाल है, इसका इदराक सबको है, लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि ये जो इकोनॉमी की ज़बू हाली है, क्या इसकी जिम्मेदार सिर्फ PTI है? अगर हम बात करते हैं कि भाई ठीक है आपकी डायरेक्शन सही नहीं थी, आपको ABC प्लान रखना चाहिए था, 4 साल आपने धरने की सियासत की, आपके पास कोई प्लान होना चाहिए था, जब आपको पता था 95% कि हमने इक़्तिदार में आना है, और अब बहुत उसका क्लेम भी करते थे। लेकिन सवाल यहाँ पैदा ये होता है कि क्या नून लीग ने कुछ अच्छा अपना इमेज छोड़ा है इकोनॉमी को लेके? इसाक डार साहब को हम हमेशा ब्लेम देते हैं, क्या PTI है सब सारी चीज़ों की जिम्मेदार इस वक्त? देखिए ये तो आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। बड़ी इम्पोर्टेंट बात ये है कि अगर PMLN की कारकर्दगी अच्छी होती या जिस तरह से वो चाहते कि होती, तो PTI की गवर्नमेंट तो नहीं आती ना। अगर PTI की गवर्नमेंट आई है तो फर्ज कर लेते हैं कि PMLN की कारकर्दगी बहुत ख़राब होगी, तभी तो आप आए हैं, वरना आप आते ही क्यों? इस आर्गूमेंट को तो मैं इसलिए बयान नहीं करता कि इनको एग्जैक्टली पता था कि किधर आ रहे हैं, क्या करने आ रहे हैं और कैसे करने जा रहे हैं। तो मुझे लेकिन कदरे माशी एतबार से टर्मोइल्स तो बहुत थे PMLN की गवर्नमेंट में, लेकिन इतना फस नहीं था जितना फस अब क्रिएट हो गया। उसकी वजह है मिसप्लेस प्रायोरिटीज़ हैं। PTI की गवर्नमेंट जो है पहले दिन से वो कहीं खोई सी है, वो कहीं ऐसी जगह आ गई है जहाँ के लिए टिकट नहीं कटाया था उन्होंने, जाना था उनको ठंडी जगह पे, वो लैंड हो गए किसी गर्म मुल्क के अंदर। इस ऐसी परेशानी उनके साथ ज़्यादा है। मिसाल के तौर पे IMF के पास जाना मैं तो कतई नहीं समझता कोई बुरी बात है। मुल्क जाते हैं, आप पहले भी 11 दफ़ा जाते हैं, आपकी परफॉर्मेंस अच्छी हाँ IMF 2008 में भी लिया आपने, 2013 में भी ये तीसरा पैकेज आप जा रहे थे, कोई बुराई नहीं थी। मैं नहीं समझता IMF के पास जाने का प्रॉब्लम क्या है। जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, अब चले जाएंगे, 50 लोगों को मैं बंद कर दूंगा, अभी मैं ये करने वाला हूँ। ये सब जो ऐलानात हैं ना, मईशत को नुकसानात इन ऐलानात से पहुंच मैंने तो इमरान खान साहब को बड़ा मशवरा दिया कि देखिए जी, यू हैव टू स्टार्ट बिहेविंग लाइक एंड एक्टिंग लाइक अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, स्टॉप बीइंग द PTI चेयरमैन। ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग जो है ना, देखिए आप एक पार्लियामेंट आपका जो इदारा है, उस इदारे में खड़े होकर आपका इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कहता है फला डाकू फला चोर, जो पार्लियामेंट में बैठा हुआ है, सारी दुनिया देख रही है, सारी दुनिया देख रही है कि रोजाना आपके टिकट्स चल रहे हैं, खबरें चल रही हैं, आपके 4 ex फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स स्टार्टिंग फ्रॉम गिलानी साहब टू परवेज अशरफ साहब टू नवाज शरीफ साहब एंड शाहिद खकान, वो नैब कोर्टों में जा रहे हैं, उनके करप्शन के किस्से हैं। चीफ मिनिस्टर पंजाब, मुझे नहीं पता क्या केस है, अभी किसी को नहीं मालूम इन केसेस में क्या होना है, कन्विक्शन कोई नहीं हुई है, लेकिन शोर इतना ज्यादा है कि वो इंटरनेशनल कम्युनिटी देख रही है कि 4 फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, 1 प्रेसिडेंट जरदारी साहब, एक आपका CM, लातादाद ब्यूरोक्रेट्स, आपकी अपने दाएं बाएं लोगों के, परवेज खटक साहब की इंक्वायरी चल रही है, बाबा रहमान साहब का रेफरेंस खुल गया है, दीगर लोगों के मामलात हैं, पेशावर मेट्रो बस के मामलात हैं। जब ये सब लोग, आप इमेजिन करें शाजिया, आप मुल्क से बाहर एक फॉरेन इन्वेस्टर बैठे हैं, आप इस मुल्क में पैसे लेकर आएंगे इस कंडीशन में, जहाँ सियासी अदम इस्तेकाम ये है कि मुल्क का प्राइम मिनिस्टर और मुल्क का फाइनेंस मिनिस्टर और सूबे का जो फाइनेंस मिनिस्टर है, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, उनके अगर आप बयान देखें, यार किसी को अरेस्ट कराना और ये मौला जट और नूरी नत बनना असेंबलियों में, यकीन माने कि इससे आपको सिर्फ और सिर्फ सारी तवज्जो लग ही रहा है कि सियासी देखिए मैं आपको बताता हूँ क्या है ये सियासी महाजरे का नुकसान क्या है। इश्तियाक भाई बैठे हैं, ये आपको बेहतर बताएंगे। जो बैरूनी सरमायाकार है वो 4 चीजें देखता है। नंबर 1 देखता है कि आपके मुल्क में सियासी इस्तेकाम है, आपके पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, आपके यहाँ गवर्नेंस ठीक चल रही है। नंबर 2 वो देखता है कि आपकी इकोनॉमिक पॉलिसीज क्या हैं, कितनी इन्वेस्टर फ्रेंडली हैं। नंबर 3 वो देखता है कि आपकी मुल्क के अंदर अमन अमान की क्या सूरत है, इंसाफ मुहैया हो रहा है। नंबर 4 वो देखता है कि आपके ह्यूमन रिसोर्सेज हैं। क्या आप मुझे बताएं हम किन किन चीजों के ऊपर यहाँ टिक कर सकते हैं। तो ये किसने करना है? ये करना है हुकूमत वक्त ने। मेरी इनको एडवाइस है लेकिन अगर बिल फर्ज, मैं इश्तियाक साहब आपसे, क्योंकि मैं सर मुझे सिद्रा इमरान ने भी ज्वाइन कर लिया है, PTI साहब का ताल्लुक है। सिद्रा, वेरी वार्म वेलकम आपको भी शामिल गुफ्तगू बनाते हैं, आप टेलीफोन लाइन पर ही रहिएगा। इश्तियाक साहब, अगर
یہی پی ٹی آئی گورنمنٹ آتے ساتھ آئی ایم ایف کے پاس چلی جاتی, پھر آپ لوگوں نے تنقید کرنا تھا کہ جی دیگر آپشنز بھی تو ہیں. اب انہوں نے فارن پالیسی کو ایز اے ٹول استعمال کیا, وہ سعودی عرب کے پاس گئے, جا کے بہرحال انہوں نے سرمایہ کاری کی, انہوں نے 10 وہ بھی نہیں کیا ہے, کچھ نہیں کیا ہے, وہ لانگ ٹرم کی بات ہے, وہ کچھ نہیں ڈسکشن چل رہی ہے. سعودی عرب سے آنے کے بعد اس طرح کا دوست امپریشن ممالک کے پاس دیا بھی گیا, جا رہے ہیں, آخری آپشن وہ آئی ایم ایف کے پاس گئے. امپریشن اس طرح کا دیا گیا کہ 10 ارب روپے سعودیہ سے آ رہے ہیں, اور سعودیہ سی پیک کے اندر جو ہے وہ چائنا کے ساتھ آ رہا ہے, جو کہ صحیح نیوز نہیں تھی. بعد میں اس کی تردید ہوئی. دیکھیے آئی ایم ایف کے پاس جیسے رضا نے کہا جانے میں کچھ نہیں ہے, اس سے پہلے 10 بار ہم جا چکے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل. اگر ہم ایک لمیٹڈ پیریڈ کے لیے چلے جائیں اور اپنے آپ کو دوبارہ سے ایڈجسٹ کر کے اور وہ ہم پے بیک کر دیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. کافی لوگ ہیں, میں کہا ہوا یہ 50 دن آپ نے لگا دیے, اس سے انسرٹنٹی کریٹ ہوئی. دوسری بات یہ جو آپ جس طریقے کی باتیں کر رہے ہیں روزانہ ٹیلی ویژن پہ آ کے کہ میں 50 آدمیوں کو 60 بزنس مینوں کو اندر کر دوں گا, اس وقت یہ حالت ہے 4000 نوٹسز ایف آئی اے, ایف بی آر اور اس تمام لوگوں کی طرف سے آئے ہوئے ہیں, اور بزنس مین اتنے پریشان ہیں کہ وہ سوچ رہے ہیں کہ دوبارہ اپنا سرمایہ پاکستان سے باہر لے جائیں. سدرا عمران, آپ نے گفتگو ضرور سنی ہوگی. سوال یہاں یہ ہے کہ آپ لوگ معاشی بحران پر قابو پانے کے لیے بنیادی منشور میں تبدیلی نہیں کرنا چاہتے, یہ خان صاحب کا کل کا اسٹیٹمنٹ ہے. لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے, پھر آپ کے جو پرائم منسٹر, ہم سب کے پرائم منسٹر ہیں, ان کی وکٹری اسپیچ کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ جو نعرے یاد نظر آ رہے, تو کیا وہ سارے نعرے سیاسی تھے؟ کیونکہ آج جو پریکٹیکلی ہے وہ ساری چیزیں ڈیفرنٹ ہیں. مجھے آپ کی آواز سمجھ نہیں آ رہی, آپ کی آواز بہت زیادہ وہ ہو رہی ہے, ڈسٹارٹ ہو رہی ہے, تو میں کلیئرلی نہیں سمجھ سکی آپ نے کیا کہا. مجھے یہ سمجھ آیا کہ آپ یہ بات کر رہی ہیں کہ ہماری اکنامک پالیسیز کے حوالے سے. دیکھیں آج ہماری حکومت کے 54th ڈے ہے, ٹھیک ہے, آج ہماری 54واں دن ہے. 54 دن کچھ بھی نہیں ہوتی کہ اکنامک پالیسی کی ڈیلیوری کے لیے, ایک اکنامک پالیسی کے ڈرافٹ امپلیمنٹیشن کے لیے بھی ڈیلیوری کی بات نہیں کر رہی ہوں, میں ڈیلیوری کی بات نہیں کر رہی ہوں, میں ڈائریکشنز کی بات کر رہی ہوں یہاں پر. دیکھیں ہماری اکنامک پالیسی کی ڈائریکشنز کلیئر ہیں. سب سے پہلے اس کا انڈیکیٹر یہ ہے کہ وہ آپ کی سب سے بڑا ایکسپورٹ سیکٹر ٹیکسٹائلز کا, جو پچھلے 5 سالوں میں تباہ حال ہو چکا تھا, آج اس کی احتمام کہہ رہی ہے کہ جی ہم اپنی ملیں کھڑی کریں گے بیکاز وی اپریشیٹ دی سبسڈی, وی اپریشیٹ دی انٹینشن, وی اپریشیٹ دی پالیسی. آج وہ 5 لاکھ مزدوروں کو دوبارہ روزی ملنے کی امید نظر آئی ہے. وہ آپ کی ٹیکسٹائل فیکٹریز جو کوریوں کے بھاؤ جا رہی تھیں, جو لوہے کے بھاؤ بک رہی تھیں, آج وہ دوبارہ کھڑی ہو رہی ہیں. سب سے بڑا پاکستان کا سیکٹر ہے ایکسپورٹس میں کنٹریبیوٹر ٹیکسٹائل سیکٹر. ہم نے اس کی پالیسی ٹھیک کی جو پچھلے 5 سالوں سے رو رہے تھے, آج وہ اپریشیٹ کر رہی ہے. ہم نہیں کہہ رہے کہ ہماری پالیسی ٹھیک ہے, آج ایکٹیور کہہ رہی ہے. سدرا صاحبہ میرے ساتھ مرزا اشتیاق بیگ بزنس مین بھی ہیں اور ٹیکسٹائل سے ان کا تعلق ہے. آپ کی آواز, آپ کے پروگرام کے بعد مجھے آپ کے جو دوسرے ممبر ہیں ان کی آواز مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ آپ کو پھر ہم دوبارہ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں. ویسے سمجھ نہیں آ رہی ہے. بہتر ہے دیکھیں آپ کے جو دوسرے پارٹیسپینٹ بول رہے ہیں مجھے ان کی آواز سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے. دوبارہ اچھا مجھے سدرا صاحبہ صرف اتنا فرما دیجیے گا, جون 2013 آپ کو آواز آ رہی ہے؟ نہیں جا رہی. اچھا ٹھیک ہے, آپ سے دوبارہ رابطہ کرتے ہیں. دیکھیے جو ایک بات ہے نا بڑی امپورٹنٹ ہے, اسد عمر صاحب 5 سال تک ایم این اے بھی رہے اور فائنانس کمیٹی کے بڑے فعال رکن رہے. ان کے پاس تو یہ ساری فگرز تھیں ملک میں ایگزیکٹلی کیا ہو رہا ہے. سر وہ تو 54 دن کی اپوزیشن میں تھے تو فگرز اینڈ فیکٹس کے ساتھ اسٹیٹس کے ساتھ آپ تو بس یہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ 54 دن ہوئے؟ نہیں 54 دن نہیں ہوا, تو 5 سال سے آپ تو دیکھ رہے ہیں نا, آپ کو نمبرز معلوم ہے ایگزیکٹلی. 4 سال آپ نے دھرنے کی سیاست تو کر لی, آپ کے پاس پلان ہونا چاہیے تھا, اے بی سی پلان ہونا چاہیے تھا. اگر آپ حکومت کرنے جا رہے تھے, سب سے بڑھ کے آپ نے وکٹری اسپیچ بھی کی. خیر آپ اشتیاق صاحب, اگر ہم نون لیگ کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ تقریباً 2-3 سالوں سے جو ہے نا وہ سارا جو فوکس تھا آپ کی گورنمنٹ کا وہ نواز شریف صاحب کے عدالتی محاصرے پر ہی چلا گیا. آپ کی پوری مشینری جو لگی ہوئی تھی وہ ان کو ڈیفینڈ کرنے میں لگ گئی. اگر اس وقت بھی آپ لوگ ذرا اکانومی کو اسٹیبل کرنے کے لیے تھوڑا سا, پرائم منسٹر تھے نا, ان کے کیسز چل رہے تھے, لیٹ دیم ڈو, ان کو کرنے دیتے. آپ کو اپنی جو آپ کی مشینری تھی اس کو تو ایکٹیو رہنا چاہیے تھا. اسحاق ڈار صاحب نے ڈالر کہاں پہ رکھا, کرنسی جو ہے اس کو روک کے رکھی. پھر ایک بہت بڑا اسکینڈل آیا کہ طارق باجوہ جو گورنر اسٹیٹ بینک تھے, سوئس گورنمنٹ کے ساتھ معاہدہ ہونے والا تھا, 200 ارب ہمارے ڈالر واپس آنے والے تھے, وہ ساری چیزیں کیوں نہیں کی گئی؟ شازیہ دیکھیں, پہلی بات تو میں آپ کو بتلاؤں, 13 سال میں 13 ایئرس میں ہائیسٹ جی ڈی پی کیا ہوتی ہے کہ کسی بھی ملک کی جو صحت ہوتی ہے اس کا انڈیکیٹر ہوتا ہے, یعنی کہ کیسی صحت ہے. 13 سال میں 5.8% جی ڈی پی اچیو کی ہے جب نواز شریف صاحب گئے ہیں.
हम जब 2013 में आए थे तो 3% GDP थी जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने दी थी। अब आ जाइए 2000 अरब रुपए 2013 में टोटल पाकिस्तान से कलेक्शन हुआ करती थी, किसकी? रेवेन्यू की। जब हम गए हैं 4000 अरब रुपए की कलेक्शन छोड़ के गए हैं। देखिए मैं आपसे बतला रहा हूँ, इस तरह की 12000 मेगावाट जो है बिजली सिस्टम में दी है। जो लोग ये कहते हैं कि जनाब आपने कर्जे ले लिए, तो आप मुझे ये बताएं, हमारी 2% GDP हम लूज कर रहे थे, 1% बिकॉज ऑफ लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन एंड 1% बिकॉज ऑफ एनर्जी क्राइसिस। 2% GDP हमें मिली। बता रहे हैं तो फिर आपकी जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो क्यों नहीं हो रही थी? फॉरेन इन्वेस्टमेंट 2013 में तो बिल्कुल नहीं आ रही थी। सेक्टर को आप लोगों ने तबाह बर्बाद कर दिया, उस पे आप एग्रीकल्चर सेक्टर का परफॉर्मेंस अच्छी गई है। लास्ट जो बजट का अनाउंसमेंट हुआ है उसमें एग्रीकल्चर ने अच्छा परफॉर्म किया है। और सबसे बड़ी जो हमारी हुई है, एक जो मिडिल क्लास जो आई है ऊपर 2013 के बाद। आपके साथ रजा साहब बैठे, मैं नहीं बैठी हुई हूँ आपके साथ। उन्होंने कहा कि अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होती तो फिर आप ही लोग होते, तो फिर जनाब पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी रही थी जो उनको सीटें यहाँ पे मिल गई हैं। फिर PTI ने कराची में क्या परफॉर्म किया था जिसको उसको सीटें मिल गई हैं। देखिए हम इमरान खान साहब को सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कहते हैं, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर नहीं कहते हम। तो परफॉर्मेंस को तो साइड पर रख दिया गया था इन इलेक्शंस के अंदर। चले सिद्रा साहिबा, अब आपको आवाज लाउड एंड क्लियर आ रही है? जी मुझे इनकी थोड़ी सी अभी अच्छा मेरा सवाल सुन लीजिए, आप भी थोड़ा आहिस्ता बोलेंगे तो हमें भी समझ में आ जाएगी। सिद्रा साहिबा, इमरान खान को सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कहते हैं, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान ने उनको सिलेक्ट ही नहीं किया, इसलिए उनका नजरिया, उनका ओपिनियन तो पाकिस्तान में काउंट ही नहीं करता, वो किसी असेंबली में अपनी नुमाइंदगी नहीं रखते। अच्छा यानी आपने मिर्जा इश्तियाक साहब को सुन लिया? सुन लिया, ये सुन लिया ये। जी चले अब मैं आपसे सवाल कर लेती हूँ। मोहतरमा ये बता दीजिएगा कि मैं मानती हूँ आप लोग के गवर्नमेंट, हम तो ये ब्लेम नहीं कर रहे आपको कि बहुत ज्यादा दिन हो गए, अभी तो आप आए और सबसे बड़ी कि पहली बार आए। ये वो लोग हैं जो इख्तिदार संभाल चुके हैं, इनको नो हाउ थी। आप लोग से इतना फरमा दीजिए कि इकोनॉमी को लेकर जब असद उमर साहब को पहले से अनाउंस कर दिया गया था एज अ फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने स्ट्रैटेजी क्यों नहीं बनाई? उनके डायरेक्शंस क्यों वाज़ेह नहीं रही? आज सेंटिमेंट सारे नेगेटिव जा रहे हैं। आप IMF के पास जाना था, आप जाते 100 बिस्मिल्लाह जाते, क्योंकि IMF की छड़ी हमें सीधा कर सकती है। हम डिसिप्लिन भी रहते हैं और हमारी परफॉर्मेंस भी अच्छी होती है। बात सिर्फ इतनी है कि 2 माह इंतजार क्यों किया गया? आपके जो फिस्कल डेफिसिट है ना वो ब्लीड कर रहा है अब। देखिए शादिया, हम सबको ये बात समझने की है कि पाकिस्तान में कोई भी, चाहे वो हुकूमत हो या अपोजिशन हो, कोई भी IMF या किसी भी पार्टनर के पास लोन के लिए खुशी से नहीं जाते। हमारी इकोनॉमी इस वक्त ऐसी ब्रेकिंग पोजीशन पर है कि डेफिनेटली अगर हम एग्जांपल ले अपने या मेरे या आपके घर की, तो हम पहले सारे अपनी वर्कआउट करना चाहते हैं, सारे सोल्यूशन की यार किसी ना किसी तरह हम इंटरनली चीजों को मैनेज कर लें। ठीक है, हमारे इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में हमारे पॉलिटिशियंस नहीं है, हमारे सियासी पार्टी के लोग नहीं, पाकिस्तान के टॉप प्रोफेशनल्स हैं, उनकी रिपोर्ट्स हैं, उनकी रिसर्च स्टडीज हैं, उनके एनालिसिस ये कहते हैं, क्योंकि हमने तो तमाम ऑप्शन वर्कआउट किए हैं और IMF हमारा वाहिद ऑप्शन नहीं है। हमने अपनी इंडस्ट्री को भी ठीक करने के लिए इक़दाम लिए हैं, हमने एक्सपोर्ट को भी इम्प्रूव करने के इक़दाम लिए हैं, हमने पाकिस्तान की फ्रेंडली कंट्रीज को भी अप्रोच किया है कि वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें। हम ट्रेड के लिए नए दरवाजे पे ही नॉक कर रहे हैं। चौवन दिन में कर लिया हम कह रहे हैं कि बस हम IMF के पास पूछ रहे हैं कि 54 डेज में कर लिया था आप लोगों ने? नहरें बहने लगेंगी, ऐसा नहीं है। इकोनॉमिक टफ टाइम्स हमें देखने हैं, हमें अपने टैक्स रिफॉर्म्स करने हैं, हम उसके लिए भी काम कर रहे हैं। हम IT को भी इम्प्रूव करेंगे कि पाकिस्तान में हमारे जो टैक्स है उसको एक्सपेंड किया जाए। हम अपने IT सेक्टर को डेवलप करने की बात कर रहे हैं, हम अपने हाउसिंग सेक्टर की डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। ये तो 5 साल का प्रोग्राम है, अभी तो नहीं हो सकता। तो फिर 100 रोज का प्लान क्यों आप लोगों ने दे दिया था जब आपको पता था? 100 घर भी नहीं बना पाएंगे, पता था आप लोगों को 100 दिन। देखिए मेरा सवाल सिर्फ इतना है कि जो विक्ट्री स्पीच, मैं नहीं तकरीबन तमाम मीडिया टॉक जो है ना इस वक्त यही बात कर रही है, डिस्कशन कर रही है कि आप लोगों को फिर बड़े बोल नहीं बोलने चाहिए थे, आपको ग्राउंड रियलिटी जो है ना विक्ट्री ये है बात जबरदस्त। इमरान खान साहब को बोलना चाहिए था कि मैं पाकिस्तान को बदलने जा रहा हूँ, मुझे टाइम दे दें, मुझे 5 साल दे दें। बहुत खराब हालात है, नहीं कर सकूंगा जल्दी, 200 500 दिन लगेंगे मुझे, कह देते कोई मसला थोड़ी था। अरे मोहतरमा मैं नहीं कह रही दूध के, आप अरे भाई नहीं, मैं कह रहा हूँ दूध की नहरें नहीं है तभी तो आप आए। दूध की नहरें अगर बाहर होते, अगर रजा साहब की बात को सेकंड करिए, दूध की नहरें बह रही होती तो PTI नहीं आती। अवाम ने आपको चांस इसीलिए दिया है। समझ नहीं आ रही, नहीं समझ। अच्छा चले ठीक है, हम देखिए मैं सिर्फ इश्ताक भाई आपकी इजाजत से, देखिए गैस महंगी हो गई है, बिजली महंगी हो गई है,
ابھی IMF کے پاس جائیں نا آپ. دیکھیں نا گیس, دیکھو گیس مہنگی ہو گئی ہے, بجلی مہنگی ہو گئی, $9 پہ بڑھ گیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایک عام آدمی کی گروسری جو 4,000 کی لیتا تھا وہ اب 6,000 کی ہو گئی ہے. ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اس کی تنخواہ نہیں بڑھ رہی ہے, کیونکہ تنخواہ اس لیے نہیں بڑھ رہی کہ آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ ابھی عام آدمی کھڑا ہو جائے گا, سڑک پہ آ جائے گا, اس کو تو کوئی ریلیف آپ دے ہی نہیں رہے. جی 3 مہینے 55 ڈیز کے اندر 3% ہمارا ڈسکاؤنٹ ریٹ بڑھا ہے, جو لوگ نہیں سمجھ رہے. ڈسکاؤنٹ ریٹ کیا ہوتا ہے کہ ہماری سب سے اچھی چیز یہ تھی کہ ہمارے یہاں پاکستان میں کنزیومر فائنینسنگ بڑی اچھی جا رہی تھی کیونکہ انٹرسٹ ریٹ کم تھے. ایک میں آپ کو مثال دوں, آپ حیران ہو جائیں گی کہ 2013 میں پاکستان میں ٹوٹل 6 لاکھ موٹر سائیکلیں بنا کرتی تھی. جب 2000 ہم گئے ہیں تو 2.6 ملین موٹر سائیکل. اب آپ کو کچھ دنوں بعد موٹر سائیکلیں نظر نہیں آتی کیونکہ موٹر سائیکل نظر آتی. اس کی وجہ کیا تھی کہ کنزیومر جو فائنینسنگ تھی سستی تھی, لوگ فریج بھی خرید رہے تھے, کرائے پہ سب کچھ کر رہے تھے. نہیں 3% کیا ہوا, انٹرسٹ ریٹ انہوں نے بڑھا دیا آتے کے ساتھ ہی. اب آ جائیں, جب لوگوں کو آپ نے سرسبز باغ دکھائے تو لوگ دیکھیں ہٹ کیوں ہوئے. جب ایکسپیکٹیشن زیادہ ہوتی ہے نا تو اگر پی ٹی آئی سرسبز باغ دکھا رہی تو آپ نے بھی حقائق چھپائے. آپ نے قرضے اتارنے کے لیے قرضے لیتے چلے گئے. اسحاق ڈار کی معاشی جو تباہ کن پالیسیاں تھیں اس کا امپیکٹ آج پڑ رہا ہے. شازیہ, قرضہ لینا کسی بھی کنٹری میں برا نہیں ہوتا. سب سے بڑا دنیا کا قرضہ لینے والا کنٹری کون ہے؟ امریکہ ہے. بالکل ہے, جس نے $1 ٹریلین جو ہیں وہ لے رکھے ہیں چائنا سے اور جاپان سے. اب میں آپ کو بتلاؤں, پاکستان نے سب سے پہلا قرضہ کب لیا؟ جب تربیلا ڈیم اور منگلا ڈیم بنایا. 25 سال کے لیا, 20 سال میں ہم نے اتار دیا. ہم نے جو فائنینسنگ لی ہے دیٹ از اے پروجیکٹ فائنینسنگ, یعنی کہ پروجیکٹ میں لگی ہے. پروجیکٹ وہ کیا کریں گے کہ انرجی پروڈیوس کریں گے اور پے بیک کریں گے. دیکھیں ہمارے پاس 2 راستے تھے, پاکستان کے پاس 2 راستے تھے. ایک ماڈل تھا دبئی کا, جنہوں نے انفراسٹرکچر پرووائڈ کیا, انرجی پرووائڈ کی, تمام چیزیں پرووائڈ کی اور لوگوں سے کہا انویسٹ کریں. 2013 میں ہمارا ماڈل کیا تھا؟ 12 گھنٹے لائٹیں نہیں آ رہی ہیں, سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب ہے, اور ہم لوگوں سے کہہ رہے ہیں آئیے جی انویسٹ کریں. کون آئے گا ان حالات کے اندر انویسٹ کرنے کے لیے؟ جب ہم نے یہ ادھار لے کے یہ تمام چیزوں کا انفراسٹرکچر کو آپ دیکھیے, 12,000 کلومیٹر کی سڑکیں جو ہیں ایڈ ہوئی ہیں اس دوران میں. اب ماشاءاللہ اب ہمارا یہ ہے کہ اب انویسٹرز آ رہے ہیں, مگر انسرٹنٹی جب ڈیولپ ہو گئی کہ میں سب کو اندر ڈال دوں گا. اور عمران صاحب یہ سوچ رہے تھے کہ بھینسوں کو بیچ کے اور گاڑیوں کو بیچ کے اکانومی کو ریوائیو کر لیں گے. ایسا دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. ہمیں الجھا دیا گیا کس میں کہ میں جناب ڈرائنگ روم میں نہیں سوؤں گا, میں ڈائننگ روم میں سوؤں گا, میں یہ نہیں کروں گا, لوگوں کو وہ. اب جو گاڑیاں واڑیاں بکی ہیں اس سے اتنے لاسز ہوئے ہیں. اب کل کو اب نئی گاڑیاں خریدنے کے لیے آپ جائیں گے, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فورن ڈیلیگیشن آئیں گے, آپ کہاں انہیں کہاں بٹھائیں گے؟ آپ ان کو سیکیورٹی گاڑیاں یہ بھی کیسے ایشو دیں گے؟ نہیں شادیہ, یہ ایز اے پرائم منسٹر پرائرٹیز آپ کی نیشنل ہونی اب چاہیے. کل انہوں نے ٹوائلٹ کی بات کی ہے, بتلائیے کیا پرائم منسٹر کا یہ باتیں کرنے کا وہ یہاں بریک لے لیتے ہیں ناظرین, پھر وزیر اعظم صاحب کی کچھ گفتگو کے سلسلے حوالے سے بھی بات کریں گے. IMF کے پاس جا رہے ہیں, اب IMF سے کن شرائط پر نیگوسیشن ہوگی, اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا, مہنگائی اور بڑھے گی, اس پر بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اور معاشی صورتحال بہترین نہیں ہے, میلٹ ڈاؤن سچویشن اس وقت اکانومی کی چل رہی ہے, اور اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ 2 سال کے ریکارڈ سطح پر جو ہے وہ گر چکا ہے. جبکہ یہی 2013 جب نواز شریف صاحب آئے تھے, میں تعریف نہیں کر رہی, میں کمپیریزن کر رہی ہوں کہ جب اقتدار سنبھالا تو اس وقت جو ہے اسٹاک مارکیٹ 19,916, اور 4 سال بعد جب نواز شریف صاحب ہی تھے, حالانکہ انسرٹینٹی سیاسی طور پر شروع ہو چکی تھی, لیکن 32,932 کے قریب جو ہے اس میں اضافہ ہوا تھا. بہرحال یہ فگرز ہیں. 17 اگست کو جب عمران خان صاحب آئے تھے تو اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ 42,400 پوائنٹ پر تھا, لیکن اب کل یہی مارکیٹ کریش کر گئی, بہت بری طرح کریش کر گئی. اس کا مطلب یہ کہ کہیں نہ کہیں جو کنیکشن ہے وہ آپ کا سیاسی محاذ رائی سے بھی ہے. اشتیاق صاحب, یہ جو شہباز شریف صاحب کو اندر کر دینا ابھی جسٹیفیکیشن نہیں ہو رہی ہے, مطلب وہ CM ٹو پنجاب تھے, اس وجہ سے ان کو کہا جا رہا ہے کہ ٹھیکہ دیا, بھی یہ ساری چیزیں کہانیاں چل رہی ہیں. لیکن اس کی وجہ سے بھی, کیونکہ جب 17 اگست کو ہم نے دیکھا عمران خان صاحب آئے تو مارکیٹ بالکل ہائی ہوئی, اور جو شہباز شریف کو اریسٹ کیا گیا ہے, نواز شریف عمران خان صاحب نے کل جو اسپیچ کی ہے جس میں وہ ہمیں اپوزیشن لیڈر زیادہ نظر آئے, پرائم منسٹر کم نظر آئے, جو ان کی گفتگو تھی جو ہم بریک سے پہلے بات کر رہے تھے, اس کی وجہ سے لوگوں کا کانفیڈنس نیچے آیا ہے. کیا وجہ کیا ہوئی ہے؟ دیکھیے محاذرائی کی جو پالیسیز ہوتی ہیں یہ ڈسٹرب کرتی ہیں. بزنس کا ایٹماسفیئر وہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ اگر آپ ایک باہر کا انویسٹرز دیکھتا ہے کہ ان کے یہاں جو ہے محاذرائی نہیں ہو رہی ہے, انسرٹنٹی نہیں ہے. انسرٹنٹی ہوتی ہے کہ کل کو کیا ہو جائے گا اس ملک کے اندر. اب شہباز شریف صاحب کا میں آپ کو بتلاؤں, انہوں نے جو کیا ہے
उनको कैंसर है और कैंसर के अलावा 8-18 घंटे काम करते थे। मैं कराची से ताल्लुक़ करता हूँ। जब मैं लाहौर जाता था तो एहसास महरूमी का शिकार होके आता था कि यार क्या एक आदमी ने बना दिया है मेहनत करके, ठीक है ना। हम ये नहीं कर रहे हैं, आप एहतसाब करें मगर अक्रॉस द बोर्ड करें। आपने कल उनको उठा के बंद कर लिया, उनकी तहसीक जो की है वो बख्तरबंद गाड़ी में बिठा के पूरे उस शहर में घुमाया गया उनको और उनकी पगड़ी उछाली गई। अब मैं आपको बतला रहा हूँ कि बाबर अवान है, उन पे भी रेफरेंस है, उनको भी अरेस्ट करें। अलीम खान है, उन पे रेफरेंस है, उनको भी अरेस्ट कीजिए। इस तरह के जुल्फी बुखारी है, उसको भी अरेस्ट करें। इमरान खान साहब की बहन है, उनके 60 अरब रुपए की दुबई में जायदाद है, खुदारा उनको भी बुला लें, जरा उनसे भी पूछ लें। सेलेक्टेड ये कल उनको अरेस्ट किया, आज कह रहे हैं कि जो उनके बेटों को बुला रहे हैं उनको भी अरेस्ट करेंगे। ये क्या अच्छा मजे का देखिए, उसने इत्तेफाक क्या है, उसने इत्तेफाक क्या है कि इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ साहब को कुछ दिनों पहले अरेस्ट कर लिया गया और उनको जेल में डाल दिया गया और अपने मसंद के जो है नतीजे हासिल कर लिए, और अब ये इलेक्शन जिसके अंदर हम कुछ सीट्स वहां से ले रहे थे पकड़ के इनको बंद कर दिया। डॉक्टर इकरामुल हक साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब ये फरमा दीजिएगा, इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है कि IMF के पास जाना ही था, शुरू में हमने कहा जाएंगे नहीं जाएंगे, दीगर ऑप्शंस पर भी कोशिश की, चाइना से लिया, सऊदी अरब के पास गए, 10 अरब डॉलर आने की बात हुई, इन्वेस्टमेंट की बात हुई, बाकी दीगर ममालिक से भी बात की। शमशाद अख्तर साहिबा जब थी इंटर्म गवर्नमेंट में और उन्होंने कह दिया था कि IMF के पास जाना पड़ेगा, उन्होंने प्लानिंग भी सारी कर ली थी, फिर असद उमर साहब ने किस चीज़ का वेट किया? मेरा ख्याल है खाली असद उमर साहब को तो ब्लेम नहीं कर सकते। अच्छा। जो एडवाइजरी कमेटी के कई मेंबर, बल्कि उनमें से कई लोगों का ये ख्याल था कि इस वक्त IMF हमारी आर्म ट्विस्टिंग करेगा अमेरिका के कहने पे, और आपको पता है कि अमेरिका के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे उन्होंने किस कदर अजीब बयान दिया, जो कि डिप्लोमेटिक हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने जिस तरह का बयान दिया था। और उसके बाद अगरचे IMF ने उसकी तरदीद की, मगर वो तरदीद भी ऐसे ही थी। तो अब आपने देखा कि अभी हम गए भी नहीं प्रोग्राम में, उन्होंने कुछ जो बड़ी कंडीशंस लगाई हैं कि आप यूटिलिटीज के बिल बढ़ाइए, आप डॉलर को जो है वो यहाँ पे सत्ता पर लेकर आइए, उससे कितना एक टर्बुलेंस क्रिएट हो रही है। तो ये एक राय थी शुरू के दिनों में जब इन्होंने एडवाइजरी कमेटी बनाई, तो इनको ये एडवाइस किया गया। इसमें आपने देखा होगा कि डॉक्टर अशफाक हसन साहब ने तो टीवी के मुख्तलिफ शोज में आकर भी इस बात का इरादा किया कि इस वक्त हमें IMF के पास नहीं जाना चाहिए किसी सूरत भी। तो उन्होंने कोशिश की कि इसके फिर क्या मुतबादल रास्ते हो सकते हैं, और खबरें आई कि चाइना से शायद $10 बिलियन अरेंज हो जाए, कुछ हमें इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक से मिल जाए। अब वो क्यों नहीं मिला, आखिर में क्या सूरत हाल हुई, ये अभी एक ऐसी बात है जिसके बारे में मैं कोई बहुत हतमी बात नहीं कर सकता कि ये क्यों ऐसा हुआ। लेकिन बाहर क्या किसी एक स्टेज पर ये फेलियर हुई है। मिसाल के तौर पर सऊदीया से तो अमेरिकन का भी इन्फ्लुएंस है, उन्होंने मना कर दिया हो। चाइनीज को हमने खुद नाई किया ये कह करके हम स्लो डाउन चाहते हैं फीडबैक का, और खुद सऊदी अरेबिया को थर्ड पार्टनर कहने से भी वो ज्यादा खुश नहीं थे। तो मेरा ख्याल है कि ये मुतजाद जो चीजें हुई उससे एकदम से जो होप अराइज हुई थी कि हम फंडिंग अरेंज कर लेंगे, उसको सडनली नुकसान पहुंचा। तो मेरा ख्याल है कि ये ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने कोई ऐसी भारी गलती की है कि जिसकी वजह से हम कंडेम करें। टाइमिंग जरूर ऐसे अब हो गए हैं कि उनको क्रिटिसिज्म बर्दाश्त करना पड़ेगा, मगर हकीकत देखा जाए तो बाहर कैसे ये काम तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को तो बहुत पहले पता था कि 2018 में क्या क्या मैच्योरिटीज आ रही हैं। और आपको याद होगा कि मिर्जा साहब ने जो तकरीर की थी उस वक्त बजट में उन्होंने कहा था कि हमें इतने बिलियंस चाहिए, तो उस उतने बिलियंस के लिए फिर उन्हें भी पता था कि IMF के पास जाएंगे और भी इदारों के पास जाएंगे, और फिर केयर टेकर को वो एक हदायतनामा जारी कर जाते पार्लियामेंट वाले के जी हमारी सेक्शन है, अगर कि आप केयर टेकर है मगर आप देर न कीजिए, आप ले लीजिए। अब सारी जिम्मेदारी आप असद उमर साहब पर और PTI पे। मैं चाहूंगी यहाँ पर जरा इश्तियाक बेग साहब का भी वर्जन हम ले लेते हैं तो वो ज्यादा अच्छी जस्टिफिकेशन नहीं जी, मैं डॉक्टर साहब जो कह रहे हैं वो सही है कि असद उमर साहब को हम सिर्फ ब्लेम नहीं कर सकते। मैं कब उनको ब्लेम कर रहा हूँ, हुकूमत ही पूरे इस्तिखारे पे चल रही है। जब इस्तिखारा अब निकला है कि अब हम IMF के पास जाएंगे, पहले इस्तिखारे में यह था कि हम नहीं जाएं, तो मेरे ख्याल से उनकी गलती नहीं है। इस्तिखारा अब आया है, हम IMF के पास चले गए इस वक्त। ठीक है। अच्छा ये बता दीजिएगा डॉक्टर साहब, अब IMF के पास चले गए, $8 अरब आपने बेल आउट पैकेज लेना है,
آپ کا انٹرسٹ ریٹ کیا ہوگا, کتنا شرح سود میں اضافہ ہوگا, آپ کی کرنسی کتنی وہ ڈپریشیٹ ہوگی, مہنگائی, بجلی, گیس, اس پہ انٹرسٹ کیا ہوگا, ابھی مہنگائی کا کتنا بم پھٹے گا عوام پر. اور یہ ذرا پوچھیں ڈاکٹر صاحب, ایک سوال ہے کہ یہ جو لون کی ہمیں ریپیمنٹ سب ہے جانتے ہیں کہ ہم اتنی امپورٹ بیسڈ کمپنی ہے کہ جتنی ہمارا امپورٹ کا کوانٹم بڑھ چکا ہوا ہے, ایون اب تو ہماری ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کے لیے بھی ماشاءاللہ جو کاٹن بیسڈ ہیں ہم وہ باہر سے امپورٹ کرتے ہیں. کہنے کو ہم ایک زرعی ملک ہیں مگر سبزیاں ہوں, انین ہوں, کیا کیا ہم باہر سے منگواتے ہیں. اور میں تو حیران ہوتا ہوں, کبھی مارکیٹ جاتا ہوں تو جو بڑے بڑے اسٹورز ہیں اس کے اوپر تو ہم جو سیلڈ ہے کھانے کی وہ بھی باہر سے منگوا رہے ہوتے ہیں. جب آپ نے کبھی خود انصاری کی اپنی, آپ نے ایگریکلچر کو ریڈو نہیں کیا, اس کو ماڈرن نہیں بنایا, تو یہ ویجز تو پھر سب کو بھگتنی پڑیں گی نا. یہاں پہ جو صرف ہم گورنمنٹ کو الزام دے رہے ہیں, آپ سوچئے کہ کس طرح کی چیزیں جو ہیں ہم نے امپورٹ کی ہیں پچھلے سالوں میں, اور پھر ہم نے ایک اچھا آلٹرنیٹ سسٹم بنانے کی بجائے انرجی میں کہ وہ مکس ہوتا, اس میں ہم رینیویبل کی طرف جاتے ہیں. ہم نے پی او ایل او بیس جو ہے وہ پروڈکٹس کو منگوا کے گیسز کو, اب دیکھیے کہ اتنا انحصار ہمارا انرجی کا امپورٹڈ چیزوں پہ ہے. 18 بلین سے زیادہ تو آپ کی امپورٹ. بالکل, میں یہی بات پہلے کر چکی ہوں. تو یہ دیکھیے یہ اس طرح کی چیزوں کی پھر پالیسیز جو آپ کی ہوتی ہیں اس کے اثرات تو کسی ایک دن ایسے نمایاں ہونے ہوتے ہیں نا. اور یہ صرف ایک گورنمنٹ کو آپ بلیم نہیں کر سکتے, یہ سلسلہ تو کئی اب اشروں سے ہم اسی طرح کی اکانومی چلانے کے موڈ میں تھے. اشتیاق بیگ صاحب آپ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں. کچھ دنوں پہلے اسٹیٹ بینک نے 1% ڈسکاؤنٹ ریٹ جو تھا وہ بڑھایا ہے, اور ٹوٹل آل ٹوگیدر تقریباً کوئی 3% ڈسکاؤنٹ ریٹ بڑھ چکا ہے ابھی تک, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈبل ڈیجٹ کے اندر ہمارا جو ڈسکاؤنٹ ریٹ جائے گا. اس سے کیا ہوگا, مہنگائی بڑھے گی یا مہنگائی میں کمی واقع ہوگی؟ جی ظاہر ہے بہت بڑھے گی. میں تو عرض کر رہا ہوں کہ جو پالیسیز اب ہمیں پرسکرپشن ملے گی ان کی طرف سے, وہ بھی ایک ریسیپی ٹو لیس گروتھ مور ٹربل, یہ تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. کیونکہ اب آپ جس کوڈ میں ہیں وہاں آئی ایم ایف جو آپ کی ٹویسٹنگ کرے گا, آپ ٹویسٹنگ کرے گا, وہ تو جسٹیفائڈ ہوں گے, مگر اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ ہم گروتھ سے بھی جائیں گے, اپنے لوگوں کی زندگی بھی حرام کریں گے, اور خود جو ڈسپلن ہم نے لانا تھا, جو خود ہم نے ٹیکس بیس کو درست کرنا تھا, اسٹرکچر ریفارمز کرنی تھی, گورننس بہتر کرنی تھی, اس طرف ہماری کوئی توجہ نہ پہلے تھی نہ آج مجھے نظر آتی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک اور جاتے وقت ایک سوال, ہاں ہماری 5.8% جی ڈی پی آئی تھی, اور اب یہ ہوا ہے کہ حکومت نے اس کو ریڈیوس کر کے 5% کر دیا, اور اب یہ جب پی ٹی آئی حکومت گئی ہے آئی ایم ایف کے پاس, آپ سوچتے ہیں کہ 5% جی ڈی پی جو ہے وہ ہم اچیو کر لیں گے؟ جی میرا تو نہیں خیال کہ کہیں دور دور اس کے امکانات ہوں گے. دیکھیے ڈاکٹر صاحب کی رائے, ماہرانہ مشورہ اپنی جگہ. پاکستان میں ایک آئین اور قانون ہے, ایک سسٹم ہے, گورنمنٹ آف دا ڈے ہی رسپانسبل ہوتی ہے, اسی پہ سارا بلیم آئے گا. ریاست قانون آئین کے تحت چلتی ہے, ریاست اس وقت فیڈرل گورنمنٹ میں عمران خان صاحب کے پاس ہے, سارے الزام انہی پر آئیں گے. 100 روزہ پلان بھی دیا تھا, بڑی بڑی اچھی پریزنٹیشن بھی دی تھی, اور بتایا تھا پوری کتابیں ہیں, ہر مسئلے پہ ہمارے پاس ہر موجود ہے. صاحب جو کر کے گئے ان پہ کوئی پچھلی حکومت پہ بلیم نہیں آئے گا, ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرا دینا, کر لینا ان کو جو کرنا ہے. اس وقت کی ذمہ داری آج حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ اپنی ذمہ داری اپنے کاندھوں پر اٹھائے. اس کی پریکٹس کر کے آنا چاہیے تھا. آپ حکومت کرنے آ رہے ہیں, حکومت میں آنے کے بعد حکومت کرنا نہ سیکھیں. آپ سیکھ کر رہے ہیں, یہ گورننس ہے, ملک کی بات ہو رہی ہے, کسی گیمز کا پیریڈ نہیں لگا ہوا. اس سے ہم باہر آ جائیں ان چیزوں سے. میں بس ایک بات یہ کر رہا ہوں کہ آپ یا 54 دنوں سے آپ حکومت کرنا سیکھ رہے ہیں, حد ہو گئی. 22 کروڑ عوام آپ کے سیکھنے کے چکر میں بیٹھے رہیں گے. نہیں آتی تو چھوڑ دیں اور کسی اچھے آدمی کو لا کے بیٹھائیں. نہیں, اسد عمر صاحب ہی ذمہ دار ہیں, کوئی گیٹ اوے نہیں ہو سکتا ان کا. نو وے. اتنی بڑی آپ نے ٹیم بنا رکھی ہے, آپ فائنانس منسٹر ہیں, آپ پالیسی بنائیں گے, آپ پرائم منسٹر ہیں, بھائی جنہوں نے کیا ان کو آپ پکڑیں. یہ تھوڑی ہے کہ اب ان کو نہ بولے, ان کو نہ بولے. پی ٹی آئی جو ہے وہ ابھی جو کرنٹ گورنمنٹ آف دا ڈے ریسپانسبل ہے, وہ ریسپانسبل ہے. جی دیکھیں, مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں کیبنٹ ایز اے ہول از آنسریبل ٹو پارلیمنٹ. In other words, parliament is No sir, I'm sorry, Akram Sahab, it's not like that. You must read the constitution. There's article 7 in the constitution where the state is clearly defined. It's led by the president, the federal cabinet, prime minister, the provincial cabinet, and any other authority that can levy taxes.
So they are all responsible to the people of Pakistan, not to the cabinet, not to the parliament. They are responsible and answerable. State is answerable to the people of Pakistan. हमारा आइन जो है वो एक मुआहिदा है between the people and the chosen representatives. ये 22 करोड़ लोगों की जिंदगी का सवाल है भाई, गेम्स का पीरियड थोड़ी है सर. था कि अगर उनको जवाबदेह होना था तो ये पॉलिसी जो इकोनॉमिक थी, किसी ने कोशिश की, जब बजट पे डिबेट हो रही थी तो इन मामलात के ऊपर यहाँ पार्लियामेंट के अंदर कितने दिन बहस हुई है. क्या ये जो चैलेंजेस थे इसके बारे में कोई कलेक्टिविज्म आपको पार्लियामेंट की तरफ से? अरे यार डॉक्टर साहब, पार्लियामेंट में डॉक्टर साहब एक मिनट, पार्लियामेंट में डॉक्टर साहब एक आदमी दूसरे को डाकू कह रहा था, वो इसको डाकू कह रहा था. कुछ बजट पे बेस हुई है? देखिए डॉक्टर साहब, मैं कौन सी पार्लियामेंट में बजट पे बेस होती है कर रही हमारी? हूँ कि देखिए यही सियासी महाजर आई है जिसने हमारी मईशत को ना पहले मुस्तहकम होने दिया ना अब. सर मैं आपसे सिर्फ इतना पूछना चाह रही हूँ डॉक्टर साहब कि ये जो बनी है इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल, आपने वहां उसमें कितने इलेक्टेड लोग रखे हैं? आपने ऐसे कौन से लोग रखे जिसे हम कहेंगे वाकई एक्सपर्ट हैं, जो आपको वे तो बताएं ना कि जो ये रास्ते हैं इन पे चलना चाहिए. हम ये बात नहीं कर रहे कि हो जाना चाहिए था अब तक. कोई डायरेक्शंस हमें नजर नहीं आ रही है. सराज तेली के बारे में बहुत सुना जा रहा था, कॉम्पिटेंट है, इलेक्टेबल है, आप उनको लेकर आते हैं. ऐसे मुनीर साहब थे, मेरा ख्याल है और बहुत सारे लोग. फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान एंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो एपेक्स बॉडी है, एक आदमी नहीं लिया गया. इनको क्यों नहीं फोरम में लेकर आया? उन क्या लोगों को वजह लिया है? गया जिन्होंने फाइनेंस किया है ना अच्छा इलेक्शन. साहब कह रहे थे कि हफ्तों में कलीदी जो है इकदामात करने होंगे, वो तो हमें कहीं नजर नहीं आए. मैं तो, मेरा सवाल तो सिर्फ सिंपल इतना ही है. अरे भाई ये नॉन सीरियस लोग हैं. डॉक्टर साहब आवाज आ रही है? जी जी मैं सुन पा रहा हूँ. अच्छा डॉक्टर साहब चलिए ये बता दीजिए कि अभी कौन से रास्ते क्या हैं, हम बेहतर किस तरह कर सकते हैं, क्या ऑप्शंस जो है वो गवर्नमेंट के पास है, उस पे जा सकती है आईएमएफ के अलावा? देखिए अगर ये बात हम अगर हमने इतनी इसकी हैवी प्राइस पे करनी हो और सूद अगर हमारा इतना फॉरेन लोन भी कुछ डॉलर पैरिटी की वजह से बढ़ जाए, हमारी डेट सर्विसिंग बढ़ जाए, तो फिर इसके अगर आप सोचते कि 3% पे कमर्शियल लोन ले लेते तो वो बेहतर चॉइस थी. इसकी कोई कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस किया गया, नहीं किया गया, कहीं नजर नहीं आ रहा. ये तो मैं एग्री करता हूँ कि दावा तो परहैप्स यही था कि हमारे पास तो पहले से बहुत कोई जबरदस्त प्लानिंग है जिसकी वजह से हम जो डोनर्स हैं उनकी तरफ देखेंगे भी नहीं. मगर जब असल सूरत हाल सामने आई तो पता चला कि किसी किस्म की कोई तैयारी नहीं थी और वो हिट एंड ट्रायल के ऊपर काम चल रहा था. अब इकोनॉमिक्स तो हिट एंड ट्रायल पे नहीं चलती. ये जो सीरियस बिजनेस है, एडवाइजरी काउंसिल के लोग जो हैं वो भी हमें पता है वहाँ जहाँ भी आप 5 इकोनॉमिस्टों को बैठा देंगे तो वैसे ये हमारे मुआशियात हैं. वही पूछ रहे हैं मैंने इनसे, कोई वोट डालने का तरीका ये तो आपको हार्ड एंड फास्ट काम करना होता है. आपके पास कोई एक्शन प्लान होता है, कोई आपके पास एम्पिरिकल डेटा होता है जिसकी बुनियाद पे. अच्छा रजा साहब एक सवाल आपसे पूछना चाह रहे हैं. डॉक्टर साहब एक आपसे एक अपनी मालूमात के लिए एक सवाल पूछना चाह रहा हूँ कि फर्ज कीजिए ये जो सीएनजी की प्राइसेस बढ़ रही हैं, गैस, बिजली, ये $9 का मसला हो गया, इंपोर्ट डेफिसिट ट्रेड फाइनेंसिंग में फर्क आएगा डेफिसिट पे. ये बताइए कि एक आम आदमी जो जिसकी समझने के लिए कि जिसका 1000 रुपए का खर्च था ग्रोसरी का, वो कितने % बढ़ जाएगा? अब 1000 से कहाँ जाएगा वो? और क्या उसकी तनख्वाह भी वैसी बढ़ेगी या वो मर जाए? जी देखिए ये तो बिल्कुल एक रेसिपी है डिजास्टर के लिए. लोगों के लिए तो इसका बर्डन मैं समझता हूँ अनबेयरेबल होगा क्योंकि पाकिस्तान में कोई ऐसी हमें अंदाजन 1000 से कितना नजर नहीं आती जिससे लोगों की आमदनी बढ़े. उसके कितने एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे? एक आम आदमी के एक्सपेंसेस कितने बढ़ जाएंगे डॉक्टर साहब? जी एक आम आदमी के एक्सपेंसेस कितने बढ़ जाएंगे? देखिए ना ये तो आप आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि अगर सिर्फ फ्यूल प्रोडक्ट्स में इजाफा होता है तो उसका इम्पैक्ट सारी आपकी चीजों के ऊपर आएगा. ठीक है. और उसका इम्पैक्ट ना सिर्फ लोगों की आम जिंदगी के ऊपर बहुत खौफनाक आएगा, आपकी इंडस्ट्री पे बहुत बुरा आएगा, आपकी प्रोडक्शन, आपकी ग्रोथ, हर चीज जो है. इसलिए डॉक्टर साहब मेरा ये सवाल डॉक्टर साहब सिनेरियो तो और भी प्लीज होता हुआ नजर आता है. ठीक. डॉक्टर साहब मेरा सवाल इसीलिए था कि जब आप आईएमएफ से भी लोन लेंगे या महंगाई बढ़ेगी तो पार्लियामेंट में बैठे हुए लोग नहीं, मैंने और आपने घर बैठ के इस लोन को अदा करना है तो अवाम विल बी डायरेक्टली बर्डन्ड. तो ये अवाम को जवाब दें. इनको कल पार्लियामेंट में अच्छा फैसला है खान साहब का कि कल वो पार्लियामेंट, इनको अवाम को जवाब देना है, सेटिस्फाई करना है, उसको कंटेंट रखना है. जी बिल्कुल. चलिए बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इकरामुल हक साहब आपका. देखिए टेम्परेरी सपोर्ट की मैंने डॉक्टर साहब से बात की थी, चीज़ कही थी और मैं उनसे एग्री करूंगा कि आईएमएफ के पास जाने के बजाय इस वक्त क्या हुआ था कि एशियन डेवलपमेंट बैंक जो था वो हमें कोई $7 बिलियन से करीब देने को तैयार हो गया था. हम $7 बिलियन उनसे लेते. उसके बाद ये था कि कुछ अगर हम पाकिस्तान के जो यूरो बॉन्ड्स होते हैं उनको फ्लोट करते पाकिस्तान से बाहर जाके
اس کے اندر ہمیں 2-2.5 بلین اس سے مل جاتا. ہمیں اس وقت صرف 8 to 10 بلین ڈالر کی ضرورت ہے. قطر نے کیا ہوا ہے کہ انہوں نے بھی ہم سے کہا ہے کیونکہ آپ نے برے وقت میں ہمارا ساتھ دیا ہے, وہ بھی ہمیں کچھ دینے کو تیار ہیں. آپ کیوں نہیں یقین جا رہی کریں گورنمنٹ کہ آپشنز پہ کیوں نہیں جا رہی؟ اس کو تھوڑا کلیئر کر دیں لوگوں کو, آڈینس کو, کہ $7 billion in over a period of 5 years ہے. It's not in one go. اچھا, It's over a period of 5 years. 5 سال کے دوران ملے نہیں, گا. ہمیں بھی امیجیٹلی آج ہی کے دن 10 بلین نہیں چاہیے. ہمارا کیا ہے کہ کچھ اوور اے پیریڈ ہمارے پاس کچھ پیمنٹس آ رہی ہیں. سر ایڈی بھی دے رہا تھا, اسلامک ڈیولپمنٹ بینک دے رہا تھا. نہیں, 15 بلین ہے ہمارے پاس اس وقت. ہم یہ نہیں کہ سعودی عرب دے رہا تھا, پھر آپ ایک دفعہ کہتے ہیں سعودی عرب سے $10 بلین $10 ارب ڈالر آ رہے ہیں, پھر آپ 3 ماہ کے ان سے تیل ادھار بھی لے رہے تھے. آپ کو سپورٹ تو ملتا. تھوڑے عرصے ہمارے بینک میں پیسے رکھ دیتے. شازیہ دیکھیے, سعودی عرب کے ایمبیسڈر سے ابھی میں کچھ ہفتے پہلے مل کے آیا ہوں, اور کیونکہ انہوں نے آتے کے ساتھ. سر آپ کی اسد عمر صاحب سے ملاقات ہوئی؟ نہیں جی, میں کرنا بھی نہیں چاہتا جی. نہیں کرنا نہیں چاہتا, میں آپ سے اس لیے کہہ رہی ہوں کہ یہ جو آپ نے کہا نا کہ جی انہوں نے کچھ لوگوں کو, اچھے لوگ, کمپیٹنٹ لوگوں کو نہیں رکھا. دیکھیے فیڈریشن اکنامک ایڈوائزری کونسل میں یہ کہتے ہیں کہ بزنس کاؤنسل ایڈوائزری, اس میں بزنس کاؤنسل, ان تمام میں ایسے لوگوں کو رکھ لیا گیا ہے کہ جو پریکٹیکل لوگ نہیں ہیں. دیکھیے آپ کو ان لوگوں کو لینا چاہیے جو پریکٹیکل لوگ ہوں. یہ نہیں ہے کہ آپ کو آ کے کتاب پڑھ کے بتا دی, یہ ہوگا 50 دن تک آپ کتاب پڑھتے رہیں گے کہ اب ہم نے کرنا کیا ہے. تو اس سے اچھا اب کیا ہے, آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے. سب سے بڑی پہلی چیز وہ آئی ایم ایف یہ کہے گی کہ جتنے آپ کے لاس میکنگ ادارے ہیں ان کی سبسڈی بند کرے. جیسے ریلوے میں کیا ہے, ہمیں سبسڈی دینی پڑتی ہے, اسی طرح پی آئی اے میں ہمیں کیا سبسڈی دینی پڑتی ہے, اسٹیل مل میں ہمیں کیا سبسڈی دینی آئی ایم پڑتی ایف ہے. دے گا آپ کو, آپ سے کہے نہیں, گا وہ کہے گا ختم کرو. اچھا, پھر وہی کہے گا ان کو پرائیویٹائز کرو. ہم جناب پی آئی اے کو پرائیویٹائز کرنے نکلے تھے, 2-4 لوگ مر گئے, آپ کو پتا ہوگا, اور اس کے بعد ہم نے ارادہ بدل دیا. اسی طریقے سے یہ تمام جب چیزیں وہ ہوں گی, بجلی کے پرائز وہ کہیں گے بڑھائیں. اب دیکھیں یہ جب ہم پرائسز بڑھائیں گے تو ایک عام آدمی اس کو افورڈ نہیں کر پائے گا. اور سب سے بڑی بات, آپ آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں, جو امریکہ کا انفلوئنس اتنا زیادہ اس کے اوپر ہے, وہ تو پہلے آپ کو تھریٹ دے چکا ہے. وہ تو چاہتا ہے کہ آپ پرابلمز میں آئیں, وہ تو آئی ایم ایف تو کہے گا بھائی جاؤ پہلے یہ کر کے آؤ, پھر آ کے ہم سے بیل آؤٹ پیکج لینا. کیوں رضا صاحب؟ پیسے تو بالکل خوشی خوشی دے گا آپ کو, کنڈیشنز اس کی ہوں گی. سر آپ نے پریس کانفرنس کی, آپ ایک عام آدمی کے درد کو سمجھ سکتے ہیں. مسئلہ یہ ہمارا یہاں پر کہ جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ جب اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو وہ پھر تنقید ضرور کرتی ہیں, لیکن جب حکومت میں آتی ہے تو پھر آرگیومنٹ دیتی ہے, وہ اپنی جسٹیفیکیشن دیتی ہے کہ ہمارے ہاتھ پیر بندے ہیں, ہمارے پاس اختیار نہیں, پچھلی حکومت نے یہ چھوڑا. میرا ماننا یہ ہے کہ جب تک اپوزیشن میں جب تک کام اچھا بھی لگتا ہے, جب آپ گورنمنٹ میں آ گئے نا تو آپ میڈیا پہ کم آیا کریں. میرا مشورہ ہے میڈیا پہ کم آئیں, پریس کانفرنس کم کریں, کام زیادہ کریں, ٹائم وہاں لگائیں, اور لوگوں کو ہیجانی کیفیت سے نکالیں, عدم استحکام ختم کریں. میں بڑا سنسیئر مشورہ دے رہا ہوں خان صاحب کو, ان کی ٹیم کو, کہ نواز شریف صاحب سے رابطہ کریں, شہباز شریف صاحب سے رابطہ کریں. جن لوگوں نے وزارت عظمیٰ کے عہدے رہے ہیں یہ قابل لوگ ہیں. اپنے ٹھیک ہے جو ان کے الزامات ہیں وہ عدالتوں میں بھگت رہے ہیں, ایک کنسنسس پیدا کریں, سیاسی جماعتوں کو ساتھ لیں. ملک کو اس کی ضرورت ہے, آپ پہلے اس ضرورت کو پورا کریں گے, عدم استحکام ختم ہو, ہیجانی کیفیت ختم ہو. مرزا اشتیاق بیگ صاحب آپ کا بہت شکریہ, رضا ہارون صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین جاتے جاتے صرف اتنی بات کہوں گے, اگر خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم وہ اقدامات کریں گے جس سے عام آدمی متاثر نہیں ہوگا, تو اب تک عام آدمی بہت متاثر ہو چکا ہے. اب معیشت آئی سی یو میں نہیں ہے, ایک آپ ایسے اقدامات نہ کریں جس سے ایک عام آدمی جو جمہور ہے, جمہوریت جو ہے وہ جمہور کو ریلیف دینے کا نام ہے. تو خدا را معاشی ٹیم ایسی لے کر آئیں جو ڈائریکشنز آپ کے اور اسٹریٹجی بنا کر جو ہے وہ کچھ عوام کو ریلیف دے سکے. شازیہ خان کو پروگرام سے اجازت دیجیے, اللہ نے کے پاس.